कम से कम माहाना तनख्वाह को 32,000 रुपए से बढ़ाकर 37,000 रुपए करने की तजवीज़ है। ज़्यादा हैं। जनाब स्पीकर, तनख्वाहदार तबका ख़ास तौर पर सरकारी मुलाजमीन और पेंशन की आमदनी महदूद होती है, जिसकी वजह से वो महंगाई से बुरी तरह मुतासर होते हैं। सरकारी मुलाजमीन अपनी सारी ज़िंदगी अवामी खिदमत और कौमी तरक्की के मंसूबों पर अमल दरामद में सर्व कर देते हैं। लिहाजा हमारी हुकूमत की यह जिम्मेदारी है कि वो अपने मुलाजमीन का ख्याल रखे। इस ज़िम्न में हुकूमत पंजाब ने ग्रेड 1 से 16 तक के सूबाई मुलाजमीन की तनख्वाह में 25% और 17 से 22 ग्रेड तक के लिए 20% और पेंशन की मद में 15% इजाफा का फैसला किया है। इसी तरह पर स्कूल एजुकेशन के शोबे के लिए आइंदा माली साल में तरक्याती मंसूबों की मद में 42 अरब 50 करोड़ रुपए की रकम सर्व की जाएगी। इन स्कीमों के जरिए सरकारी स्कूलों की मखदूश इमारत की बहाली, खास तौर पर सैलाब से मुतासरा स्कूलों की तामीर व मुरम्मत और सरकारी स्कूलों में बुनियादी सहूलियात की फराहमी के कामों को तेजी से मुकम्मल किया जाएगा। अलावा पंजाब के स्कूलों में नए क्लासरूम्स का इजाफा, IT लैब्स का क़याम और आफ्टरनून स्कूल्स प्रोग्राम का इजरा भी आइंदा माली साल के तरक्याती प्रोग्राम में शामिल है। जनाब स्पीकर, शोबा तालीम में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की अफादियत से इनकार नहीं किया जा सकता। इसी ज़रूरत के पेश नज़र हमारी हुकूमत पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के प्लेटफॉर्म से मुतअद्दिद इक़दामात पर अमल पैरा है। इस ज़िम्न में वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने पब्लिक स्कूल्स रीऑर्गेनाइजेशन प्रोग्राम PSRP के अजरा का फैसला किया है, जिसके तहत कम कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले सरकारी स्कूलों में मियार तालीम की बेहतरी, तलबा की तादाद में इजाफा, असातिज़ा की कमी को पूरा करना और निज़ाम तालीम को जदीद खतूत पर अस्तवार करने के लिए नौजवान एंटरप्रेन्योर्स, पुरअज़म रज़ाकार और एजुकेशन टेक फर्म्स, सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस की मदद ली जाएगी। जनाब स्पीकर, अलावा निजी शोबे के ताउन से पसमानदा इलाकों में मुकीम गरीब खानदानों के बच्चों को मियारी तालीम तक रसाई फराहम करने का अमल भी रवां दवां है, जिसको मजीद तक़वियत दी जा रही है। इन इक़दामात के हसूल के लिए आइंदा माली साल में पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के लिए 26 अरब 25 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं, जो कि रवां माली साल की निस्बत 7% ज़ायद हैं। जनाब स्पीकर, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत तालीम को आम करने और महरूम और मुतवस्सत तबकों तक तालीम की रसाई यकीनी बनाने के लिए हर वक्त कोशां है। इस ज़िम्न में हमारी हुकूमत ने दानिश स्कूल मंसूबे को बहाल करने बल्कि मज़ीद आगे बढ़ाने का फैसला किया है। इंशाअल्लाह अगले 5 सालों में पंजाब के हर ज़िला में जदीद सहूलियात से आरास्ता एक दानिश स्कूल का क़याम अमल में लाया जाएगा। जनाब स्पीकर, तनख्वाहदार तबका खास तौर पर सरकारी मुलाजमीन और पेंशन की आमदनी महदूद होती है, जिसकी वजह से
وہ مہنگائی سے بری طرح متاثر ہوتے ہیں۔ سرکاری ملازمین اپنی ساری زندگی عوامی خدمت اور قومی ترقی کے منصوبوں پر عمل درآمد میں صرف کر دیتے ہیں۔ لہٰذا ہماری حکومت کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے ملازمین کا خیال رکھے۔ اس ضمن میں حکومت پنجاب نے گریڈ 1 سے 16 تک کے صوبائی ملازمین کی تنخواہوں میں 25% اور 17 سے 22 گریڈ تک کے لیے 20% اور پینشن کی مد میں 15% اضافہ کا فیصلہ کیا ہے۔ اسی طرح کم سے کم ماہانہ تنخواہ کو 32,000 روپے سے بڑھا کر 37,000 روپے کرنے کی تجویز ہے۔ پر سکول ایجوکیشن کے شعبے کے لیے آئندہ مالی سال میں ترقیاتی منصوبوں کی مد میں 42 ارب 50 کروڑ روپے کی رقم صرف کی جائے گی۔ ان اسکیموں کے ذریعے سرکاری اسکولوں کی مخدوش عمارات کی بحالی، خاص طور پر سیلاب سے متاثرہ اسکولوں کی تعمیر و مرمت اور سرکاری اسکولوں میں بنیادی سہولیات کی فراہمی کے کاموں کو تیزی سے مکمل کیا جائے گا۔ علاوہ ازیں پنجاب کے اسکولوں میں نئے کلاس رومز کا اضافہ، آئی ٹی لیبز کا قیام اور آفٹرنون سکولز پروگرام کا اجرا بھی آئندہ مالی سال کے ترقیاتی پروگرام میں شامل ہے۔ جناب اسپیکر، شعبہ تعلیم میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی افادیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ اسی ضرورت کے پیش نظر ہماری حکومت پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم سے متعدد اقدامات پر عمل پیرا ہے۔ اس ضمن میں وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ نے پبلک سکولز ری آرگنائزیشن پروگرام PSRP کے اجرا کا فیصلہ کیا ہے، جس کے تحت کم کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے سرکاری اسکولوں میں معیار تعلیم کی بہتری، طلبہ کی تعداد میں اضافہ، اساتذہ کی کمی کو پورا کرنا اور نظام تعلیم کو جدید خطوط پر استوار کرنے کے لیے نوجوان انٹرپرینورز، پرعزم رضاکار اور ایجوکیشن ٹیک فرمز، سول سوسائٹی آرگنائزیشنز کی مدد لی جائے گی۔ جناب اسپیکر، علاوہ ازیں نجی شعبے کے تعاون سے پسماندہ علاقوں میں مقیم غریب خاندانوں کے بچوں کو معیاری تعلیم تک رسائی فراہم کرنے کا عمل بھی رواں دواں ہے، جس کو مزید تقویت دی جا رہی ہے۔ ان اقدامات کے حصول کے لیے آئندہ مالی سال میں پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے لیے 26 ارب 25 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں، جو کہ رواں مالی سال کی نسبت 7% زائد ہیں۔ جناب اسپیکر، مسلم لیگ نون کی حکومت تعلیم کو عام کرنے اور محروم اور متوسط طبقوں تک تعلیم کی رسائی یقینی بنانے کے لیے ہر وقت کوشاں ہے۔ اس ضمن میں ہماری حکومت نے دانش اسکول منصوبے کو بحال کرنے بلکہ مزید آگے بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ انشاءاللہ اگلے 5 سالوں میں پنجاب کے ہر ضلع میں جدید سہولیات سے آراستہ ایک دانش اسکول کا قیام عمل میں لایا جائے گا۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔